अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सौतुल कुरान प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सबक नंबर 13 को शुरू करेंगे। आइए आज हम का सबक शुरू करते हैं। ये सबक जो है वो शद के हवाले से है कि हरूफ़े मुशद्दिद जो हमने पढ़े थे उस दिन सबक नंबर 12 के अंदर, वही तशदीद वाले हरफ इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसके अंदर आएंगे। और हमने बताया था कि तशदीद जो होती है, शद जो होती है, जिस हरफ पे होगी उस हरफ को 2 मरतबा जोड़ करके पढ़ा जाएगा हिजों के अंदर। एक दफ़ा अपने से पिछले वाले हरफ से और एक दफ़ा ख़ुद उसके साथ मिलाकर। तो आइए इसकी मश्क करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा पेश रॉबुर, पेश रॉबुर, रोज़ेरी रोज़ेरी, बुर्री, बुर्री, ज़बर ज़बर बुर्रिज़, बुर्रिज़ा, बुर्रिज़। बुर्रिज़ा। हा पेश सौद हुस, पेश सौद हुस, सौद ज़ेर सी, सौद ज़ेर सी, हुस्सी, हुस्सी, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, हुस्सिला, हुस्सिला, صاد زبر دال صد، صاد زبر دال صاد، دال زبر دا، دال زبر دا، صد، صد، قاف قاف زبر قا، قاف زبر قا، صدق، صدق، स्वाद को पुर करके पढ़ेंगे। صدق, صدق، ऐन ज़बर दाल अद, عين زبر دال عدل، दाल ज़बर दा, دال زبر دا، عد، عد، दाल ज़बर दा، دال زبر دا، عدد، عدد، قاف ज़बर दाल قد، قاف زبر دال قد، दाल ज़बर दा، دال زبر دا، قد، قد، را ज़बर را، را زبر را، قدر، قدر، كاف زبر ذال كذ، كاف زبر دال كذ، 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 ذال زبر ذا، ذال زبر ذا، كذ، كذ، با زبر با، با زبر با، كذب، كذب، نون زبر عين نع، نون زبر عين نار، عين زبر ع، عين زبر ع، نع، نار، ميم زبر ما، ميم زبر ما، نعم، نعم، يا زبر يا، يا زبر يا، ضا پیش نون ذن، ضاد نون ذن، نون پیش نو، نون پیش نو، يظن، يظن، يا زبر يا، يا زبر يا،
पेश ضاد حض पेश ضاد हुद يحض यहुद ضاد पेश दो ضاد पेश दो يحض यहुद जीम ज़बर नून जन जीम ज़बर नून जन नून ज़बर न नून ज़बर न जन्न जन्नह नून में शद्दत जिसके ऊपर नून के ऊपर जब भी शद्द आ जाएगी या मीम के ऊपर शद्द आ जाएगी तो हमेशा गुन्ना करके पढ़ेंगे, यानी कि नाक में आवाज़ लेकर पढ़ेंगे। जन्न जन्नह ता दो ज़ेर तिन तादो ज़ेतिन जन्नतिन जन्नतिन ज़ाल ज़बर रो ज़र ज़ाल ज़बर रो ज़बर रो ज़बर ज़र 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 ता दो ज़ेर तिन तादो ज़ेतिन ज़र्रतिन ज़र्रतिन क़ाफ़ पेश वाव क़ुव क़ाफ़ पेश वाव क़ुव वाव ज़बर व वाव ज़बर व क़ुव्व क़ुव्वा ता दो ज़ेर तिन तादो ज़ेतिन क़ुव्वतिन क़ुव्वतिन काफ ज़बर रा कर काफ ज़बर रा कर रा ज़बर रा रा ज़बर रा कर रा कर रा ता दो पेश तुन तादो पेशतुन करवतुन करवतुन सीन पेश ऐन सुर सीन पेश आइन सुर ऐन ज़ेर आइन ज़ेरी सुरी सुरी रा ज़बर तारत रा ज़बर तारत सुइरत सुइरत क़ाफ़ ज़बर दाल क़द क़ाफ़ ज़बर दाल क़द दाल ज़बर दा दाल ज़बर दा क़द क़द मीम ज़बर तामत मीम ज़बर तामत قدمت قدمت كاف زبر ذال كذ كاف زبر ذال كذ ذال زبر ذا ذال زبر ذا كذ كذ باء زبر تابت باء زبر تابت كذبت كذبت زا پیش واو زوف ذا پیش واو زب واو زیروی واو زیروی زوفی زوی جیم زبر تاجت جیم زبر تاجت زوجت زوجت سین پیش جیم سج سین پیش جیم سج جیم زیر جی جیم زیر جی سجی سجی را زبر تارت را زبر تارت سجرت سجرت فا پیش جیم فج فا پیش جیم فج جیم زیر جی جیم زیر جی فجی فجی را زبر تارت را زبر تارت فجرت فجرت سین پیش یاسوی سین پیش یاسوی یا زیری یا زیری سوی سوی را زبر تارت را زبر تارت
सुय्यरत सुय्यरत ऐन पेश तौत ऐन पेश तौत तो ज़ेर ती तो ज़ेर ती उत्ती उत्ती लाम ज़बर तालत लाम ज़बर तालत उत्तिलत उत्तिलत काफ पेश वाव कुव काफ पेश वाव कुव वाव ज़ेर वी वाव ज़ेर वी कुव्वी कुव्वी रा ज़बर तारत रा ज़बर तारत कुव्विरत कुव्विरत ता ज़बर तौतत ता ज़बर तौतत तो ज़बर तो तो ज़बर तत्तो तत्तो लाम ज़ेर ली लाम ज़ेर ली तत्तली तत्तली ऐन पेश उ ऐन पेश उ तत्तलिउ तत्तलिउ सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीनुर रऊफ़ुर रहीम। आज हमने सबक नंबर 13 का पहला हिस्सा तिलावत किया है। कल इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सबक नंबर 13 का बकिया हिस्सा तिलावत करने की सआदत हासिल करेंगे। तब तक के लिए हमें इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।